अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी किसान दोस्तों, क्या हाल है। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल चावल की फसल, गन्ने की फसल, मकई की फसल अपने जोबन पर खड़ी है और इसी दौरान ये गुज़िश्ता बारिशें जो गुज़री हैं इनकी वजह से, तेज़ आंधियों की वजह से काफ़ी ज़्यादा दोस्तों का नुकसान भी हुआ है। ये अमूमी तौर पर होता है कि जब इस तरह के हालात हों और तेज़ आंधी और बारिश की वजह से बहुत सारी जो फसलें हैं वो गिर जाती हैं, दरख्त उखड़ जाते हैं, तो ये हमारी एक नॉर्मल रूटीन में भी बातें आती हैं। लेकिन यहाँ पर जिन दोस्तों का नुकसान हुआ है, सबसे पहले तो उनके लिए दुआए खैर है कि अल्लाह ताला उनके नुकसानात पूरे करें। और बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ये सवाल करते नज़र आते हैं कि जो अब हमारी फसल गिर गई है, ख़ास तौर शुगर के इनकमाद के बारे में, कि इसके लिए अब क्या इक़दाम किए जाएँ कि ये चूहे, गीदड़, सूअर से वगैरह से महफूज रहे और इसकी पैदावार भी अच्छी आए और इसकी बढ़ोतरी भी ठीक रहे और फंगस वगैरह के मामला, टर्माइट्स वगैरह के मामला से भी ये महफूज रहे। आज की वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि किस तरह से हम अपनी फसलों को इस तरह के नुकसानात से महफूज कर सकते हैं। तो मैं मोहम्मद सिद्दीक असद हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, ज़राअत से मुतल्लक मालूमाती चैनल है AS एग्री इन्फो। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे दरख्वास्त है कि वो सब्सक्राइब भी करें और साथ नज़र आने वाले घंटी के बटन को भी दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि दूसरे किसान दोस्तों का भी भला हो सके। ये वीडियो गन्ने के काश्तकारों के लिए इंतहाई मुफीद होगी। हम इसमें तरतीब वाइज पहले इन चीज़ों पर रोशनी डालेंगे कि जिसकी वजह से ये लॉजिंग यानी कमाद गिरता है या फसलें गिरती हैं। फिर हम इसके हल की तरफ भी जाएंगे कि किस तरीके से हम इससे महफूज रख सकते हैं और जो फसल गिर चुकी है उसको हम किस तरीके से मुनाफा बख्श बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं जी लॉजिंग की वजूहात। सबसे पहली बात तो ये है कि ज़मीन की सिलेक्शन, कि जो फसल आप काश्त कर रहे हैं, जैसे कमाद है, गन्ना है, इसके लिए जो आप ज़मीन सेलेक्ट कर रहे हैं क्या वो इस फसल के लिए मौजू है, क्या वो इस फसल का वज़न बर्दाश्त कर सकती है, क्या इसकी जड़ जो है वो ठीक तरीके से बढ़ सकती है। ये तमाम चीज़ें हमें सबसे पहले देखना होगी। कमाद की फसल के लिए जो सबसे बेहतरीन मानी जाती है वो भारी मैरा और पक्के वाटर ज़मीनें मानी जाती हैं, जिनमें इसकी जड़ें भी गहराई तक जाती हैं और जड़ों की ग्रिप भी अच्छी होती है। उसके बाद आ जाता है जी जो हम फर्टिलाइज़र प्लान देते हैं। आम तौर पर यह देखा गया है कि कमाद की फसल को हमारे आम जो किसान हैं वो सिर्फ यूरिया और DAP का इस्तेमाल करते हैं और यूरिया भी अंधाधुंध इस्तेमाल करते हैं। इब्तदाई स्टेज पर बहुत ज़्यादा यूरिया इस्तेमाल करने की वजह से ये प्रॉब्लम भी होती है। उसके साथ साथ जिन ज़मीनों में ऑर्गेनिक मैटर की कमी है उन ज़मीनों में भी ये प्रॉब्लम आम है। फसल की गिरने की वजूहात में से एक अहम मसला जो है वो ज़मीन का बैलेंस ना होना है, ना हमवार होना है या लेज़र लेवल ना होना है। इस वजह से भी कहीं पर पानी ज़्यादा खड़ा हो जाता है, कहीं पर कम हो जाता है। तो वो ज़मीन लेवल ना होने की वजह से बाज़ औक़ात जहाँ से निचली ज़मीन होती है वहाँ से फसल गिर जाती है, बाज़ औक़ात जहाँ से ऊंची तर्ज की ज़मीन होती है वहाँ से फसल गिर जाती है। तो ज़मीन का लेवल होना भी बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ जो अगली प्रॉब्लम आती है वो है वैरायटी सिलेक्शन में, यानी हम नॉन अप्रूव्ड वैरायटीज़ को इस्तेमाल करते हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ती है। आम तौर पर जो गवर्नमेंट की या हमारे अदारों की अप्रूव्ड वैरायटीज़ होती हैं उनमें ये चीज़ें हमारे रीजन के हिसाब से या जिन जिन रीजन के हिसाब से वो वैरायटीज़ अप्रूव्ड की जाती हैं या सिफारिश की जाती हैं उनके हिसाब से वो कुछ ना कुछ हद तक मौसमी तब्दीली या मौसमी सख्ती को बर्दाश्त करने के काबिल होती हैं। तो नॉन अप्रूव्ड वैरायटी को इस्तेमाल करना या काश्त करना ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इन तमाम वजूहात के साथ साथ जो सबसे बड़ी वजह बनती है वो है हमारी क्लाइमेट चेंज यानी मौसमियाती तब्दीली। हमारे मौसम पिछले कुछ सालों से बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रहे हैं और इसकी निशानदेही इंटरनेशनल लेवल सतह पर भी की जा रही है और हुकूमत पंजाब और हुकूमत पाकिस्तान भी इस चीज़ को देख रही है, महसूस कर रही है और बार बार दरख्त लगाने की बात की जा रही है। तो अमूमी तौर पर हमारे फार्मर हजरात जो हैं वो ये कहते हैं कि हम अपने खेतों में दरख्त नहीं लगा सकते। तो अगर आप अपने खेतों में दरख्त नहीं लगा सकते तो कम से कम अपने डेरे, अपने घर, अपने गली मोहल्ले, अपने ग्राउंड, अपने कब्रिस्तान, ये वो चीज़ें हैं, अपने स्कूल कॉलेजेस वगैरह, ये वो जगह हैं जहाँ पर आप आसानी से प्लांटेशन कर सकते हैं। मौसमियाती तब्दीली की वजह से हमारे बहुत ज़्यादा नुकसानात हो रहे हैं, ख़ास तौर पर किसान बरादरी के बहुत ज़्यादा नुकसानात हो रहे हैं और ये दरख्त उगाना भी हमारी किसान बरादरी की ही ज़िम्मेदारी है।
کیونکہ ہم فارمر ہیں، ہمارا اور زمین کا آپس میں رشتہ ناتا ہے اور ہم ہی اگائیں گے، بلکہ ہم تو کاٹ کر جنگلات کے جنگلات جو ہیں وہ فارغ کیے جا رہے ہیں، اپنی زمینیں بیچ کر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے بھی یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے، یعنی بے وقت کی بارشیں، بے وقت کی آندیاں اور بے وقت کی یالہ باری جو ہے، یہ بھی ہمیں ایک بہت بڑا نقصان کر رہی ہے، ہماری فصلوں کا بھی، ہمارے مالی معاملات کا بھی۔ یہ تو تھے مسائل جن کی وجہ سے فصلیں گرتی ہیں۔ اب ہم گری ہوئی فصلوں کو محفوظ، یعنی خاص طور پر کماد کی فصل کو محفوظ کرنے کے لیے، اس کی پیداوار بڑھانے کے لیے اور اس کو جانوروں سے محفوظ رکھنے کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں، آئیے اس پہ روشنی ڈالتے ہیں۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب فصل گر جائے، یعنی کماد یا گنے کی فصل آپ کی گر گئی ہے، تو اس وقت سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ نقصان کا معائنہ کرنا ہے۔ اپنی فصل میں جائیں، چاروں طرف اس کے چکر لگائیں اور چیک کریں کہ کس حد تک کتنا نقصان ہوا ہے، تاکہ اسی کے مطابق آپ اپنے وسائل میں رہتے ہوئے اس نقصان کا ازالہ کر سکیں یا اس سے بچ سکیں۔ تو سب سے پہلا کام تو یہ کریں کہ اپنی فصل میں چکر لگائیں اور دیکھیں کہ کیا نقصان ہوا ہے۔ اس کے بعد اگلا کام پانی کی مینجمنٹ ہے۔ عام طور پر ہم کسان لوگ جتنے بھی ہیں، کماد کی فصل کو خاص طور پر بڑا بھر کر پانی لگاتے ہیں، لیکن جب فصل گر جائے تو بھر کر پانی نہیں لگانا چاہیے، وقفے سے تھوڑا پانی لگانا چاہیے، نہ فصل کو سوکھا لگے اور نہ ہی بہت زیادہ پانی ہو۔ اگر پانی زیادہ ہوتا ہے تو اس سے بہت سارے مسائل آتے ہیں، جیسا کہ ٹرمائٹس آتی ہیں، جب اس کو گالا شروع ہو جاتا ہے، اس دیگر فنگس کی بیماریاں جب حملہ آور ہوتی ہیں اور پودے کی جڑیں گلنا شروع ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے پودا خوراک بنانا شروع ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ سوکھ آ جاتی ہے۔ اس سے اگلا جو اہم قدم ہے وہ ہے چوہوں کا کنٹرول۔ گری ہوئی فصل کا سب سے زیادہ نقصان چوہے کرتے ہیں۔ چوہوں کے کنٹرول کے لیے عام طور پر جو ہے وہ ہم زنک فاسفائڈ چوہے مار زہر کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کو استعمال کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ گندم یا مکی کے دانے لیں، ان کو اچھی طرح سے ابال لیں اور اسی میں دیسی گھی کے 2-4 چمچ ڈال دیں، تاکہ اس کی مہک جو ہے دیسی گھی کی وہ ان دانوں میں آنا شروع ہو جائے، اور ان کو پھر زنک فاسفائڈ لگا کر تقریباً ہر مہینے میں 1 سے 2 مرتبہ، جب تک آپ کی فصل کی کٹائی نہیں ہو جاتی، برداشت نہیں ہو جاتی، یہ خاص طور پر وٹوں منڈیروں وغیرہ پر اس کا کیرا کرتے رہیں۔ اس سے چوہے انشاءاللہ کنٹرول میں رہیں گے۔ اس کے بعد جو اہم مینجمنٹ ہے وہ ہے کیڑے مار ادویات کا استعمال۔ عام طور پر جب کماد گر جاتا ہے تو اس پر بورر، گڑواں وغیرہ ان چیزوں کے حملے جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، ٹرمائٹس کے حملے بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے عمومی طور پر ہم کسان جو ہیں وہ کلوری پیریفاس یا فپرونل کا استعمال کرتے ہیں، یا ان دونوں کو ملا کر بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو ہر مہینے میں اگر کلوری پیریفاس اور فپرونل کو ملا کر 2 مرتبہ استعمال کر لیا جائے تو انشاءاللہ اس سے دیگر جتنے بھی کیڑے مکوڑے ہیں ان سے فصل محفوظ رہتی ہے۔ یہ صلاحیت پذیر زہریں ہیں، ان کے استعمال سے دیگر جتنے بھی نقصان پہنچانے والے جانور ہیں، جیسا کہ سے ہے، سور ہے، گیدڑ ہے، وہ بھی پودے سے دور رہتے ہیں، ان کو کھانے سے دور رہتے ہیں۔ جب ہم نے یہ تمام چیزیں کر لی تو اس کے بعد جو سب سے اہم مسئلہ آ جاتا ہے وہ ہے کہ اس کی پیداوار نہ گرے، یعنی جو ہم اس سے وزن لیں گے وہ نہ کم ہو۔ تو اس کے لیے ہم اس وقت بھی، جیسا کہ یہ ابھی ستمبر جا رہا ہے، تو اس وقت بھی اگر ایسی کھادوں کا استعمال کرتے ہیں جو کہ اس کے وزن بڑھانے میں معاون ہے، تو اس کی پیداوار کبھی بھی نہیں گرتی۔ اور آپ پوری پیداوار لینے کے لیے یہ ضروری ہے کہ گری ہوئی فصل کو بھی آپ متوازن خوراک دیں۔ خاص طور پر اس وقت پوٹاش کا استعمال کریں، مائکرو نیوٹرینٹ کا استعمال کریں۔ اگر کچھ بھی نہیں کرنا چاہتے تو پھر بھی جب آپ کلوری پیریفاس یا فپرونل استعمال کریں تو اس کے ساتھ یوریا ضرور دیں، چاہے تھوڑی مقدار میں ہی دیں۔ یہ تمام طریقوں کا استعمال کرتے ہوئے ہم اپنی فصل کو بہت زیادہ نقصان سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ بالکل سارے نقصان سے تو نہیں، لیکن پھر بھی ہم 90% تک اپنی فصل کو محفوظ رکھ سکتے ہیں اور اچھی پیداوار لے سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ آج کی ویڈیو آپ تمام دوستوں کے لیے انتہائی معلوماتی ہوگی۔ کماد کی گری ہوئی فصل کو محفوظ کرنے کے لیے اگر آپ کے پاس بھی کوئی ہدایات ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، تاکہ مزید دوستوں کی رہنمائی ہو سکے۔ اپنا اور ہمارے چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ محافظ، پاکستان پائندہ باد۔